बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूटीवी ग्लोबल के नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अमानुल्लाह कायम खानी। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन किराम, गुज़िश्ता एक दिन पहले जो है वो साद रिज़वी साहब जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर हैं, ख़ुसूसी मुलाकात हुई मेरी साद रिज़वी साहब के साथ, और इस मुलाकात में क्या क्या अहम बातें हुई वो भी आप सब के साथ डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है आप सबके सामने, जो ख़बर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही थी कि साद रिज़वी साहब जो हैं वो 3 हलकों से इलेक्शन लड़ेंगे। अभी तक उसमें तस्दीक नहीं हो सकी और एक बड़ी खबर निकल के सामने आई है कि साद रिज़वी साहब जो कराची वाली सीट है वहाँ से इलेक्शन नहीं लड़ रहे। जी हाँ, ये मुफ्ती उमर फ़ारूक साहब से जो है हमारी कन्फर्मेशन हुई है। गुज़िश्ता 2-3 दिन पहले जो है वो GTV के एक प्रोग्राम के दौरान मुफ्ती उमर फ़ारूक साहब ने जो है वो ये कहा कि साद रिज़वी साहब जो है वो कराची से इलेक्शन नहीं लड़ रहे। लेकिन बात ये है, बहुत अहम बात ये है कि साद रिज़वी साहब फिर 2 जो सीटों से इलेक्शन लड़ रहे हैं वो दोनों पंजाब की मोस्ट फेवरेट सीटें हैं। नाज़रीन किराम, बात की जाए पहली सीट जो है वो NA 50 अटक की है। अगर अटक की सीट को देखा जाए तो साद रिज़वी साहब का आबाई हलका है, साद रिज़वी साहब का एक गांव है। और बात की जाए इलामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह, तो खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह का भी ये आबाई गांव है और बहुत ज़्यादा मकबूलियत है यहाँ पे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की। लेकिन गुज़िश्ता अगर इलेक्शंस को देखा जा सके, 2018 में जो इलेक्शंस हुए थे उसमें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने कितने वोट्स लिए थे, और आज 2024 में जब इलेक्शंस होने जा रहे हैं तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान किस नंबर पर आएगी। लेकिन यहाँ पे जो कांटेदार मुकाबला है वो इस वक्त किसके दरमियान है। एक तरफ PTI है, दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी है, तीसरी तरफ नून लीग है, और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर साद रिज़वी साहब खुद इस हलके से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। नाज़रीन कराम, यहाँ पे बात की जाए, जो मैंने आपसे पहले बात की 2018 में जो इलेक्शंस हुए थे तो वहाँ पे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने तीसरे नंबर पर वोट सबसे ज़्यादा हासिल किए थे, जो कि 62,000 वोट थे, जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के फैसल शाह गिलानी साहब ने हासिल किए थे। दूसरे नंबर पर ज़्यादा वोट्स डले थे वो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे मलक सुहेल समड़ियाल, जो कि 90,000 वोट लेके दूसरे नंबर पे आए थे। पहले नंबर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार 1,62,000 वोट लेके, जिनका नाम जो है वो मेजर ताहिर सादिक है, पहली पोजीशन पे आए थे। और चूंकि मेजर ताहिर सादिक ने 2 हलकों से इलेक्शन लड़ा था तो ये अटक वाली सीट उन्होंने छोड़ दी थी। उसके बाद दोबारा यहाँ पे इलेक्शंस हुए थे, जिसके बाद पहले नंबर पे जो है वो मुस्लिम लीग नून के जो पहले इलेक्शंस में जिन्होंने कॉन्टेस्ट किया था मलक सुहेल समड़ियाल साहब, वो पहले नंबर पे आए थे। दूसरे नंबर पर PTI आई थी और तीसरे नंबर पे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, ज़िमनी इलेक्शन की बात कर रहा हूँ, 34,000 वोट लेके सामने आए थे। लेकिन यहाँ पे बात की जाए, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के तीसरे नंबर पे वोट हासिल किए थे, लेकिन फिर भी मैं ये कहना चाहूँगा कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी और मजहबी जमात है। अब आप पूछेंगे कि वो मैं कैसे कह सकता हूँ। देखें, एक तरफ अरसा दराज से चलती हुई 30-40 सालों से चलती हुई मुस्लिम लीग नून है, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिन्होंने एक लंबी जद्दोजहद की और उसके बाद जाके इलेक्शंस लड़े और असम्बलियों में आई। तीसरी तरफ वो जमात थी जिसने पहला इलेक्शन लड़ा था 2018 का और तीसरे नंबर पर सबसे ज्यादा वोट लेके नुमाया पोजीशन हासिल की थी। मैं इसलिए उसे सबसे बड़ी सियासी और मजहबी जमात कहता हूं कि उसने सबसे कम वक्त में सबसे ज्यादा स्पीड से इतने ज्यादा वोट्स हासिल कर लिए थे कि जो इदारे हैं, जो पूरी दुनिया है, उनकी आंखें जो हैं वो खुली की खुली रह गई थी। नाज़रीन कराम, हम यहाँ पे अब बात करेंगे कि जो असल मुकाबला है NA 50 में वो किसके दरमियान है। देखें, एक तरफ तो जो है वो मेजर ताहिर सादिक की बेटी जो है ईमान ताहिर है और दूसरी तरफ साद रिज़वी साहब। लेकिन यहाँ पे एक अहम बात यह है कि जो ईमान ताहिर है, मेजर ताहिर सादिक की जो बेटी है, और दूसरी तरफ जुल्फी बुखारी, इन दोनों के जो कागजात नामजदगी थे वो मुस्तरद हो चुके हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से। चलें फ़र्ज़ कर लें कि अगर तस्लीम हो भी जाते हैं तो किसके डॉक्यूमेंट्स, कागजात जो हैं वो नामजदगी के तस्लीम होंगे। लेकिन जुल्फी बुखारी के तो तस्लीम हो ही नहीं सकते। अगर उसके मुकाबले में बात करेंगे ईमान ताहिर के, तो उनके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कागजात नामजदगी मंजूर होने के। तो यहाँ पे जो कांटेदार मुकाबला पहले नंबर पे होगा वो साद हुसैन रिज़वी वर्सेस जो है वो ईमान ताहिर। ये एक बड़ा कंपटीशन होने जा रहा है। अगर इनके बाद देखें, साद रिज़वी साहब को इसलिए भी मैं कह रहा हूं कि देखें, एक तो उनका आबाई हल्का और फिर एक बड़ी सियासी जमात, उसका अमीर खुद अपने हल्के में से जाके इलेक्शन लड़े,
تو یہ اگر آپ جو ہے وہ ماضی اٹھا کے دیکھو تو شوکت عزیز صاحب کو جو بھی ہے وہ الیکشن جتوا دیا گیا تھا اٹک NA-50 میں سے. وجہ یہ ہے ناظرین اکرام کہ شوکت عزیز وہاں پہ مہمان تھے. تو یہاں پہ تو سعد رضوی صاحب خود ایک پارٹی کے امیر اپنے حلقے سے الیکشن لڑ رہے ہیں, تو جو لوگوں کی امیدیں ہیں, لوگوں کی محبتیں ہیں, وہ سعد رضوی کے ساتھ بہت زیادہ وابستہ ہیں. لیکن پھر بھی ایک کانٹے دار مقابلہ ہوگا PTI ورسز پاکستان تحریک لبیک. دوسرا جو اہم امیدوار ہے وہ سردار سلیم حیدر ہے, جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے. ناظرین اکرام بات کی جائے تو یہ 3 بار وفاقی وزیر رہ چکے ہیں سردار سلیم حیدر صاحب. اور تیسرے نمبر پہ جو موسٹ فیورٹ جماعت ہے وہ ملک سہیل سمبڑیال کی میں بات کر رہا ہوں, جو پہلے اس الیکشن یہاں سے اس حلقے سے جیت بھی چکے ہیں. لیکن یہاں پہ یہ تیسرے نمبر پہ اس لیے نون لیگ کے چلے گئے ہیں کہ یہاں پہ ترقیاتی کام اگر دیکھا جائے تو ناظرین اکرام بالکل زیرو ہے, کوئی ترقیاتی کام نہیں ہو رہا. تو آنے والے وقت میں جو الیکشنز ہونے والے ہیں, ایک تو ایک بڑا سخت مقابلہ جو میں نے آپ کو بتایا, لیکن ایک بڑی مزے والی بات, نادر بلوچ صاحب کا ایک تجزیہ میں سن رہا تھا, اس میں انہوں نے ایک بات کی کہ سعد رضوی صاحب کو اس حلقے میں کاٹ سکتے ہیں, لیکن کون؟ شہیر حیدر سیالوی. اب یہاں پہ میں کچھ ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. دیکھیں جی, سعد رضوی صاحب جو ہیں وہ وہاں سے NA کا الیکشن لڑ رہے ہیں. NA-50 ہے اٹک کا اور بڑا اہم حلقہ ہے, جبکہ شہیر حیدر سیالوی جو ہے وہ ایک جھنڈ جو ہے وہاں پہ علاقہ جو ہے جھنڈ کا ایک PP ہے, وہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں. یعنی کہ شہیر حیدر سیالوی جو ہے یہ PP کا الیکشن لڑ رہے ہیں, سعد رضوی صاحب جو ہے وہ NA کا الیکشن لڑ رہے ہیں. تو ان کا مقابلہ تو بنتا ہی نہیں ہے کسی بھی حالت میں. تو یہ نادر بلوچ صاحب آپ نے ایک, میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ایک ہلکی پھلکی بات کی ہے, بغیر تصدیق کے بات کی ہے, اور میں آپ کو صحافی ہوتے ہوئے یہ باتیں اس طرح کی جو ہے وہ زیب نہیں دیتی کہ آپ PP کا NA کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں. بہرحال بات کی جائے جھنڈے ایک ساتھ, دوسری طرف جو ہے وہ پنڈی گھیپ ہے, یہ ان کی ایک PP ہے. شہیر حیدر سیالوی وہاں سے جا کے الیکشن لڑ رہا ہے. لیکن شہیر حیدر سیالوی کی اپنی ایک جماعت ہے تحریک لبیک پاکستان, وہ جماعت ہے جس کا جھنڈا علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ لگا گئے ہیں, جو کہ نظر آ رہا ہے کہ تا قیامت لگا رہے گا. اور ان کی جو ان کی مقبولیت ہے وہ دن بدن بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, اور بڑھتی اس قدر تک چلی گئی ہے. ناظرین اکرام آپ اندازہ لگائیں کہ مفتی عمر فاروق صاحب نے گزشتہ ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ کراچی کے اندر کوئی ایسی سیٹ نہیں ہے. ناظرین اکرام, کراچی کے اندر کوئی ایسی سیٹ نہیں ہے, نہ ہی صوبائی نہ ہی قومی, کہ جہاں سے تحریک لبیک پاکستان کے جو امیدواران ہیں انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع نہیں کروائے. یہ بہت بڑی بات ہے کہ کراچی کے ہر حلقے سے PP کے NA کے تمام جگہ سے تحریک لبیک پاکستان نے اپنے کاغذات نامزدگی ان کے جو امیدواران ہیں انہوں نے جمع کروائے ہیں. تو یہ تمام تر بہت اہم اپڈیٹس تھی جو میں لے کے آپ سب کے سامنے حاضر ہوا, اور جو سعد رضوی صاحب سے ملاقات ہوئی اس کا میں نے تمام تر احوال بھی آپ سب کے سامنے بیان کر دیے ہیں. اور آنے والے وقت بتائے گا کہ اب سعد رضوی صاحب ایک طرف جو ہے وہ پنڈی گھیپ اگر اٹک کی بات کی جائے وہاں سے, اور دوسری طرف اگر بات کی جائے منچن آباد, 2 اہم جگہوں سے الیکشن لڑنے والے ہیں. اور فیصلہ کرے گا آنے والا وقت کہ سعد رضوی صاحب کون سی جگہ سے NA کا الیکشن لڑتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اپنا میزبان امان اللہ قائم خانی کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.